श्री कृष्ण ने कहा है कि आपका निजात आपके अपने मजहब में होगी, तो हमें जरूरत नहीं है, हमारी बच्चियां माले गनीमत नहीं है, हमारी पूरी दुनिया में बदनामी हो रही है। ये जालिम लोग न पाकिस्तान के आइन को मानते हैं न कुरान शरीफ को मानते हैं, हमारी बच्चियों को जबरदस्ती तब्दील कर। कुरान पाक में आज भी ला इकराह फील दीन, मजहब में कोई जबर नहीं। सूरह अल काफरून में है लकुम दीनुकुम वलिद्दीन, आपका मजहब आपके लिए, मैं हमारा मजहब हमारे लिए। तो ये मजहब चेंज कराते हैं। सिंध की धरती सूफियों की धरती है, तो इस चंद जो गंदे अंडे उनकी वजह से मुल्क बदनाम हो रहा है। पहले तो आपकी तवज्जो मबजूल करवाना चाहता हूं कि इस ऐवान की बेतौकीरी देखें कि जी मिनिस्टरों की कुर्सियां ही खाली है, हम क्या इस दीवारों से बातें करें? सर मैं यही कह रहा हूं कि ऐवान का अगर आपने तकद्दुस बहाल करना है तो आज एक रूलिंग दे, इस चेयर से रूलिंग दे कि जी कोई अगर मिनिस्टर हाजिर नहीं होगा तो उसे 10 दिन के लिए मुअत्तल किया जाएगा, वरना इस तरह से सर ऐवान नहीं चलेगा कि हम बैठे दीवारियों को सुनाए या बैठे सहाफियों को सुनाए, यहाँ पर चंद वो हमारे बैठे हुए विजिटर उनको सुनाए। सर ये हमारी इज्जत है, ये तजलील हो रही है। चले असल में बिजनेस खत्म हो गया था। सर बिजनेस खत्म हो गया तो हम आए बिजनेस, इसका मकसद है कि वो आकर जो मिनिस्टर साहब आए ना अपना बिजनेस करके वो चले जाए और हम फजूल हैं इधर। सर ये तो अजीब बात है। दिनेश साहब आप बड़े काबिल एहतराम हैं और जी सर हर सेशन में आपको सुना जाता है और लोग नहीं सुना जाता है। आज हम गवर्नमेंट को लिखते हैं कहता है एक मिनिस्टर यहाँ पे पार्लिमानी मिनिस्टर यहाँ पे होगा। थैंक यू सर। अभी आता हूँ सर, मैं अपने 5 मिनट से ज्यादा मत लीजिए सर, सबको 20-20 मिनट दिए, मुझे 5 मिनट ले लें, अगली दफा आप। जी सर मैं आता हूँ। सर वो 0-0 तो कर दें, फिर कहेंगे कि 5 मिनट 0। मैं इधर मेरे पास घड़ी है, मैं देख रहा हूँ। नहीं सर उधर से कर दे 0-0। जनाब चेयरमैन मैं अब आता हूँ अपने मुद्दे पर। 26, 27, 28 तारीख को इस माह की अप्रैल की कल हिंगलाज माता का मेला मुनक्कद किया गया बलूचिस्तान में, जहां पर लाखों की तादाद में यात्री आए। बलूचिस्तान की सरजमीन प्यार और मोहब्बत की सरजमीन है, जहां पर हमें कहा जाता है कि जी पाकिस्तान में इंतहा पसंदी है, पाकिस्तान में अदम बर्दाश्त है। तो मैं उनको दावत देता हूं कि बलूचिस्तान में आए और देखें कि हिंगलाज माता के मंदिर में किस आजादाना तौर पर लाखों यात्रियों ने अपनी मजहबी इबादत की। और मैं कहता हूं कि जितनी बर्दाश्त जितनी मजहब हम आएंगी बलूचिस्तान में पूरे मुल्क में आपको नहीं मिलेगी। जनाब चेयरमैन ये हमारे बलूचिस्तान की खूबसूरती है और इस यात्रा में तकरीबन कोई 90,000 यात्री सिंध से आए और हमने उन्हें वेलकम किया। काफी यात्री पंजाब से आए, उन्हें हमने वेलकम किया। मैं शुक्रगुजार हूं गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान का कि तमाम तर सहूलतें यात्रियों को दी। मैं शुक्रगुजार हूं मैं अपनी पाक फौज का जिन्होंने हमें सिक्योरिटी वाला माहौल पैदा किया। मैं शुक्रगुजार हूं अपनी लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज का जिन्होंने इस मेले में अहम किरदार अदा किया। जनाब आला जहां पर बलूचिस्तान में इतनी बड़ी है मजहब हम आएंगी है, दूसरी जानिब आप आए, आप देखें सिंध में पक्के के डाकू हमारी हिंदू लड़कियों को जबरदस्ती इस्लाम कबूल करवा रहे हैं। जनाब पक्के के डाकू, कच्चे के डाकू तो लोगों को अगवा करते हैं, पक्के के डाकू हमारी लड़कियों को जबरदस्ती अगवा करके, हालांकि आईने पाकिस्तान हमें इजाजत देता है कि कोई किसी को जबरदस्ती मजहब नहीं किया तब्दील करे। कुरान पाक में आज भी ला इकराह फील दीन, मजहब में कोई जबर नहीं। सूरह अल काफरून में है लकुम दीनुकुम वलिद्दीन, आपका मजहब आपके लिए, मैं हमारा मजहब हमारे लिए। तो ये जालिम लोग न पाकिस्तान के आइन को मानते हैं न कुरान शरीफ को मानते हैं, हमारी बच्चियों को जबरदस्ती मजहब चेंज कराते हैं। सिंध की धरती सूफियों की धरती है, सिंध की धरती सचल सरमस्त की धरती है, सिंध की धरती शाह अब्दुल लतीफ भिटाई की धरती है, सिंध की धरती शाहबाज कलंदर की धरती है। उन्होंने सूफिया कराम ने अमली तौर पर दिखाया, उनके जो खास नायबीन थे वो हिंदू थे और उन्होंने कहा कि देखें जी हमारे होते हुए हमने कभी किसी पर जोर जबरदस्ती नहीं की। तो आज
یہ کون سے پکے کے ڈاکو وہاں آ گئے ہیں جو ہماری معصوم لڑکیوں کو اغوا کر کے مذہب چینج کروا رہے ہیں؟ سر ظلم تو دیکھیں، سنگرار میں پریا کماری محرم کے مہینے میں وہ عزادارین کو ان کے والدین پانی پلا رہے تھے، چھوٹی 6 سال معصوم بچی ہے، اس کو اغوا کیا جاتا ہے پریا کماری کو، ابھی 2 سال گزر گئے اس کا پتہ نہیں، اور پریا کماری کو جس نے اغوا کیا اس کا نام نامینیٹ ہے، وہ بھی پکے کا ڈاکو ہے، مگر اس پر کوئی سندھ گورنمنٹ ہاتھ نہیں اٹھاتی، اور اس کے تانے بانے ایک سیاسی شخصیت سے ملتے ہیں، مگر جرت نہیں ہوتی کسی کی کہ اس کو پکڑ کر جیل میں ڈالے تاکہ ہماری پریا کماری آزاد ہو سکے۔ ہماری پوری دنیا میں بدنامی ہو رہی ہے اور ہم آنکھیں بند کر کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ سر کبوتر کی طرح یہ آنکھیں بند نہیں کی جائے، اور پورے ملک کو بدنام ہو رہا ہے، تو اس چند جو گندے انڈے ان کی وجہ سے ملک بدنام ہو رہا ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ اس پر رولنگ دیں کہ ہماری معصوم بچی پریا کماری 6 سالہ جو 2 سال سے ظالموں کی قید میں ہے، اور ہمیں تو شک ہے کہ اس سے بھی مبینہ طور پر زبردستی مذہب قبول کروا لیا گیا ہے۔ جناب یہ ظلم کیوں ہوتا ہے؟ جناب ان کو کہیں کہ بلوچستان سے سیکھیں۔ ہمارے بزرگ مولانا واسط صاحب سارا دن رات ان کے ساتھ اٹھنا بیٹا، کبھی بھی ہم پر ظلم و جبر نہیں ہوا، تو سندھ میں یہ کیوں ہو رہا ہے؟ جناب پاکستان کا آئین مقدس ہے، وہ ہمیں اجازت دیتا ہے، پاکستان کا آئین دیتا ہے کہ یہاں پر جتنے مذاہب کے لوگ ہیں ان کو اپنی تبلیغ کا حق حاصل ہے، مگر ہم وہ حق ابھی استعمال نہیں کرتے۔ ہم نے کسی پر تبلیغ نہیں کی، غیر مسلموں نے، ہم نہیں کرتے۔ ہمیں کہا گیا ہے، بھگوان شری کرشن نے کہا ہے کہ آپ کا نجات آپ کے اپنے مذہب میں ہوگی، تو ہمیں ضرورت نہیں ہے، ہماری بچیاں مال غنیمت نہیں ہیں۔ جناب اعلیٰ یہ ہمارے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، اس پر آپ رولنگ دیں، اس پر تحقیقات۔ کہتے ہیں کہ جی جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم بنی ہے، جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم ان ظالموں کو جنہوں نے پریا کماری کو اغوا کیا ٹھنڈے ایئر کنڈیشن روم میں بٹھا کر ان سے انٹروگیشن کرے، یہ کہاں کا ظلم ہے؟ ان کو بھیجیں جو ہمارے پاس مرچی وارڈ جیل بنی ہے وہاں بھیجیں تاکہ ان کو پتہ پڑ سکے، وہ فر بکیں گے کہ کہاں پر انہوں نے پریا کماری کو رکھا ہوا ہے۔ جناب اعلیٰ یہ اس پر سوچیں، یہ پاکستان کا مسئلہ ہے، ہمارے دشمن ملک، میری عزیز وطن، میری جنم بھومی، میری ماتا پاکستان پر انگلیاں اٹھا رہے ہیں ان معمولی واقعات کی وجہ سے۔ سر اس پر کچھ نہ کچھ کیجئے، ورنہ اگر ہم اسی طرح سے بند رہیں گے اور ایک دن وہ دن آئے گا کہ یہاں سے آپ کو ہندو مذہب کا خاتمہ نظر آئے گا۔ دنیش کمار صاحب، گو کہ یہ سمجھتے ہیں ڈیوالو آبجیکٹ ہے، لیکن آپ نے ایک اچھی طرف نشاندہی کی ہے جی، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس ایشو پر کہ گو کہ سندھ میں پچھلے دنوں میڈیا میں بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ چیف منسٹر صاحب نے بھی اس طرف نشاندہی کی ہے۔ ابھی جو موجودہ ہوم منسٹر صاحب ہیں اس